दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। यह रेडियो पाकिस्तान है। हुमैरा राना से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़िला नोशकी में दहशतगर्दी के वाक़े की शदीद मज़म्मत की है। वज़ीर दाखिला ने कहा है कि कौम दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के लिए पुरअज़्म है। जिला बुनेर में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तला पर एक कार्रवाई के दौरान दहशतगर्दों के सरगना सलीम उर्फ रब्बानी को हलाक कर दिया है। पंजाब में गंदम की खरीदारी की मुहिम शुरू हो गई है। लद्दाख में भारतीय हुकूमत की इम्तियाजी पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरे जारी हैं। और मारूफ शायर और मुसन्निफ फारिग बुखारी की 27वीं बरसी आज मनाई जा रही है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बलूचिस्तान के ज़िला नोशकी में कौमी शाहराह पर एक मुसाफिर बस पर फायरिंग के अलमनाक वाक़े की शदीद मज़म्मत की है, जिसमें 9 मुसाफिर जाँ बहक हो गए हैं। ये वाक़या बस पर दहशतगर्दों की फायरिंग से पेश आया। वज़ीर-ए-आज़म ने एक बयान में सोगवार ख़ानदानों से ताज़ियत करते हुए मरहूमीन के लिए दुआ की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हम दुख और मुसीबत की इस घड़ी में सोगवार ख़ानदानों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि वाक़े के ज़िम्मेदारों और उनके सहूलतकारों को क़रार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। उन्होंने वाक़े की रिपोर्ट भी तलब की। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे के अज़्म का इयादा किया। उधर बलूचिस्तान के वज़ीर आला मीर सरफराज बुगटी ने अलमनाक वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने एक बयान में कहा कि दहशतगर्दों से आहिनी हाथों से निपटा जाएगा और वो अपने मज़मूम अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं होंगे। पंजाब की वज़ीर आला मरियम नवाज़ ने नोशकी के अलमनाक वाक़े की मज़म्मत की है। उन्होंने अलमनाक वाक़े पर शदीद दुख और रंजो अफसोस का इजहार करते हुए सोगवार ख़ानदानों से ताज़ियत की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी एक कौम है और एक कौम ही रहेंगे। उन्होंने कहा कि नफ़रत फैलाने वालों को माफ़ नहीं किया जाएगा। पाकिस्तान ने चीन की एक कंपनी के साथ थर्मल प्लांट को शमसी तवानाई में तब्दील करने के लिए $20 करोड़ की एक मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए हैं। इस मंसूबे के तहत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के जरिए मौजूदा थर्मल तवानाई प्लांट को 300 मेगावाट के शमसी तवानाई में अपग्रेड किया जाएगा। इस मंसूबे से इंतहाई कम कीमत पर सालाना 40 करोड़ यूनिट्स बिजली पैदा होगी, जिससे फी यूनिट लागत 45 से कम होकर 14 रुपये रह जाएगी। इस मंसूबे से ईंधन के लिए इस्तेमाल होने वाले तेल की ज़रूरत ख़त्म हो जाएगी। आज ज़िला बुनेर में सिक्योरिटी फोर्सेस की खुफिया इत्तला पर की गई एक कार्रवाई में दहशतगर्दों का सरगना सलीम उर्फ रब्बानी हलाक और 2 ज़ख्मी हो गए हैं। फ़ौज के शोबाए ताल्लुकात आमा के मुताबिक कत्ल होने वाला दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कई कार्रवाइयों, शरपसंदी और बेगुनाह शहरियों के कत्ले आम में मुलव्वस था और कानून नाफिज करने वाले इदारों को इंतहाई मतलूब था। हुकूमत ने उसके सर की कीमत 50 लाख रुपये मुकर्रर की थी। ताहम कार्रवाई के दौरान वतन के 2 बहादुर सपूत लांस हवलदार मुदस्सिर महमूद और लांस नायक हसीब जावेद ने बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। ISPR ने अपने बयान में कहा कि हमारे बहादुर नौजवानों की कुर्बानियों से दहशतगर्दी के खिलाफ हमारा अज़्म मज़ीद मजबूत होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ज़िला बोनेर में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई में शहीद होने वाले पाक फ़ौज के 2 जवानों को खिराज अक़ीदत पेश किया है। उन्होंने अपने एक पैगाम में शहदा के ख़ानदानों के साथ दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार करते हुए कहा कि हवालदार मुदस्सिर और लांस नायक हसीब वतन अज़ीज़ में अमन की खातिर शहादत के आला मर्तबे पर फायज हुए हैं। शहदा कौम का फ़ख्र हैं और उनकी गिरां कदर कुर्बानियों से ही अमन कायम हुआ है। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पूरी कौम पुरअज़्म है और इस किस्म की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ कौम के गैर मुतज़लज़ल अज़्म को शिकस्त नहीं दे सकती। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पंजाब में साल 2024-25 की गंदम खरीदारी की मुहिम आज शुरू हो गई है। महकमा खुराक के तर्जुमान के मुताबिक किसानों ने आज सुबह से ही बारदाना ऐप के जरिए बारदाने के लिए दरखास्तें देना शुरू कर दी हैं। दरखास्तें इस माह की 17 तारीख तक वसूल की जाएंगी। तस्दीक के बाद किसानों को बारदाना ऐप के जरिए बारदाने के इजरा और गंदम की वसूली की तारीखों के तस्दीकी पैगामात भेजे जाएंगे। उन्होंने कहा कि गंदम खरीदारी का बाकायदा आगाज़ रवां माह की 22 तारीख से होगा और इस सिलसिले में ज़िलाई सतह पर तमाम इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए हैं।
گندم خریداری مہم کے دوران شکایات کے ازالے کے لیے ایک کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے۔ اس مقصد کے لیے ایک ٹول فری نمبر 0800-13505 بھی مختص کیا گیا ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول کے کیڈٹ محمد عبداللہ کو رائل ملٹری اکیڈمی میں شاندار کارکردگی کی بنا پر معروف ہارٹسنز ہارس میرٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ رائل ملٹری اکیڈمی ایسے بین الاقوامی کیڈٹ کو دیتی ہے جس نے مجموعی طور پر غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرٹ کے تقاضے پورے کیے ہوں۔ 3000 سکھ یاتری بیساکھی میلے میں شرکت کے لیے آج واہگہ بارڈر کے راستے پاکستان آئیں گے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ کے ترجمان کے مطابق سکھ برادری کے رہنماؤں کے علاوہ بورڈ کے اعلیٰ عہدیدار یاتریوں کا خیر مقدم کریں گے۔ پاکستان میں اپنے قیام کے دوران سکھ یاتری خصوصی ٹرینوں کے ذریعے حسن ابدال، ننکانہ صاحب، نارووال، ایمن آباد اور بادامی باغ، لاہور میں اپنے مذہبی مقامات کا دورہ کریں گے۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے یاتریوں کے لیے رہائش، سیکیورٹی، ٹرانسپورٹ اور طبی سہولیات کی فراہمی سے متعلق تمام انتظامات کو حتمی شکل دے دی ہے۔ نیپال میں پاکستان کے سفیر ابرار ہاشمی نے کہا ہے کہ پاکستان اور نیپال جیسے ترقی پذیر ممالک دنیا میں بڑی حد تک کسی اور جگہ پیدا ہونے والی کاربن سے متاثر ہو رہے ہیں۔ آج ریڈیو نیپال کے ساتھ ایک انٹرویو میں پاکستان کے سفیر نے ترقی یافتہ ملکوں پر زور دیا کہ وہ کاربن کے اخراج میں کمی کے حوالے سے اپنے وعدے پورے کریں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کی امتیازی پالیسیوں کے خلاف لداخ میں مظاہرے جاری ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے بعد بھارتی حکومت اب یہی عمل لداخ میں بھی دہرا رہی ہے۔ لداخ کی رہائشی مودی حکومت کے نئے قوانین کا نفاذ کر کے علاقے کو براہ راست دلی سے کنٹرول کرنے کے منصوبے کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ مظاہروں کے دوران خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پالیسیوں میں تبدیلی کے نتیجے میں لداخ کی منفرد شناخت ختم ہو جائے گی اور ماحول انحطاط کا شکار ہو جائے گا۔ سماجی سیاسی خدشات کے علاوہ مظاہرین کو مہنگائی اور بے روزگاری کے خدشات لاحق ہیں جس سے خطے کی صورتحال خراب ہوگی۔ غزہ کے وسطی علاقے میں اسرائیل کے ایک حملے میں مزید 5 فلسطینی شہید اور 30 سے زائد زخمی ہو گئے ہیں۔ گزشتہ سال 7 اکتوبر سے غزہ پر اسرائیل کے جاری حملوں میں اب تک کم سے کم 33,634 فلسطینی شہید اور 76,214 زخمی ہو گئے ہیں۔ اردو کے معروف شاعر، ادیب اور نقاد فارغ بخاری کی 27ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ 11 نومبر 1917 کو پشاور میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے ہندکو، پشتو اور اردو زبان میں شاعری، ادب، سماجی مسائل اور سیاست کے موضوعات پر تصانیف لکھی۔ وہ 1997 میں آج ہی کے روز پشاور میں انتقال کر گئے تھے۔ ریڈیو پاکستان آج سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر شاعر فارغ بخاری کی برسی کے حوالے سے ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا، بلوچستان، بالائی اور وسطی سندھ، اسلام آباد، پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر، شمال مشرقی اور جنوبی بلوچستان، جنوبی اور مشرقی پنجاب اور پوٹوہار کے علاقے میں کہیں کہیں ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا مختلف شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 18 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 28، کراچی 32، کوئٹہ اور مظفر آباد 19، گلگت 22، مری 12، سری نگر 22، جموں 33 اور لیہ میں 7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سماعت کیجیے۔ وزیراعظم نے ضلع نوشکی میں دہشت گردی کے واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے پرعزم ہے۔ ضلع بونیر میں سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاع پر ایک کارروائی کے دوران دہشت گردوں کے سرغنہ سلیم عرف ربانی کو ہلاک کر دیا ہے۔ پنجاب میں گندم کی خریداری کی مہم شروع ہو گئی ہے۔ لداخ میں بھارتی حکومت کی امتیازی پالیسیوں کے خلاف احتجاجی مظاہرے جاری ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔